बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की रिहाई के मुतल्लिक एक अहम शख्सियत ने जो है वो ग्रीन सिग्नल दे दिया है। यानी आज आप देखें कि तीन किरदार जो हैं वो वाज़ेह हो चुके हैं। इन तीन किरदारों से इमरान खान और पीपल पार्टी के चेयरमैन जो बिलावल हैं उनको होशियार रहना चाहिए कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर इन तीन किरदारों का बड़ा अहम रोल है, जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत को एक तरफ धकेला और इस मुल्क के अंदर इस वक्त जो हालात पैदा हो चुके हैं उनके अंदर इन तीन शख्सियत का बड़ा अहम किरदार है। उससे पहले कि जो हम ख्याल जजेस हैं उनका एक बगावत के हवाले से कुछ रोज़ से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक तबसरा हो रहा था उसके ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक कोर्ट रिपोर्टर जो थे उनकी एक वर्कशॉप मुनक्किद हुई। उस वर्कशॉप के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला ने खिताब किया और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने भी खिताब किया और दीगर भी लोग थे जिन्होंने इस तकरीब के अंदर खिताब किए। इस तकरीब के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला का जो खिताब था वो बड़ा अहम खिताब था। जस्टिस अतर मिनल्ला ने आज़ादी राय और जजेस के फैसलों के मुतल्लिक और सियासी लीडरों को सज़ा देने के मुतल्लिक भी बात की। उन्होंने 3 पॉइंट बड़े अहम जो उस तकरीब के अंदर बयान किए, उनकी गहराई के अंदर अगर चले जाएं आप तो आपको तमाम जो इस वक्त मैंने पहले 3 किरदारों की बात की तो उनका किरदार जो है आपको वाज़े तौर पर सामने नज़र आ जाएगा। पहली बात तो उन्होंने ये की कि मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस रह चुका हूँ। मैंने कभी भी सहाफ़ियों को और वकला को आज़ादी राय से नहीं रोका और उन्होंने बाकी जजेस के मुतल्लिक भी ये कहा कि किसी भी जज को ये अख्तियार नहीं है कि वो जो पब्लिक है या सहाफ़ी है या वकला है उनको आज़ादी राय से रोका जाए। पहला पॉइंट ये जो है उनका बड़ा अहम है, वो ये इशारा करता है उन 3 किरदारों की तरफ से जो 3 किरदार इस वक्त जो हैं वो इस सूरत हाल को मुतनाज़ा कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जो है इस तरह हालात हों और एक तरफा हालात चलें और दीगर जो जमातें हैं या एक जमात, यानी आप सोच लें कि इस मुल्क के अंदर वो एक ही जमात है तहरीक इंसाफ जिसके साथ इस वक्त तमाम तर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। वो कहते हैं कि एक तो इलेक्शन कमीशन चीफ सिकंदर सुल्तान राजा है और दूसरी शख्सियत जो है वो मरियम नवाज है और तीसरी अहम शख्सियत जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से है जो इस वक्त तमाम सूरत हाल के ऊपर काबिज हो चुके हैं और वो चाहते हैं कि हर सूरत एक जमात को जो है वो दीवार से लगाया जाए। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला आया उस 3 रुकनी बेंच के चेहरे से भी आज जस्टिस अतर मिनल्ला ने नकाब उतारा है और उसके साथ जो सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान हैं उन्होंने अपनी सहाफ़त का हक अदा किया। उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्ला से भी सवाल किया और अपनी जो राय थी वो भी उन्होंने बयान की और जो हक़ाइक़ थे उन्होंने सच का साथ दिया, सच की आवाज़ उठाई और एक सच्चे सहाफ़ी होने का उन्होंने सबूत दिया। उन्होंने कहा कि एक जो सुप्रीम कोर्ट की लाइव समाअत चलाई जा रही है इस समाअत से कौम को और कोई फ़ायदा नहीं हुआ, सिर्फ कौम को एक ही फ़ायदा हुआ है, वो ये है कि जो जजेस दबाव में फैसले करते हैं उस दबाव का जो उनके चेहरे का असर होता है वो कौम लाइव देख चुकी है। आप देखें कि जिस तरह
13 जनवरी को हफ्ते की रात को एक फैसला आया, एक जमात से फील्ड जो है वो खींच ली गई है, तो उसके ऊपर इस वक्त JIT भी बन चुकी है। JIT उस वक्त क्यों नहीं बनाई गई जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल था। उसके खिलाफ मखसूस जमातों ने जो है सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को गाली दी और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाए गए और जजेस को यहाँ तक के उनके गेस्ट रूम तक जो है वो धमकियां दी गई। लेकिन उस वक्त जो है वो किसी किस्म की ना कोई JIT बनाई गई और ना सुप्रीम बार कौंसिल का इजलास हुआ और ना जो है सुप्रीम कोर्ट की जो बार है उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ हुई तो काजी साहब के दौर में हुई। आप देखें कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने दूसरा पॉइंट ये वाजे किया कि उन्होंने रिमार्क्स दिए थे सैफर केस के अंदर इमरान खान को उन्होंने मासूम करार दिया था। आज मासूम करार देने के ऊपर उन्होंने वजाहत दी है। उन्होंने कहा कि मासूम करार देना किसी को जुर्म नहीं है। अगर किसी मुल्जिम के ऊपर लगाए गए इल्ज़ाम को सच साबित जब तक न किया जाए, और उन्होंने कहा कि सच हमेशा सच होता है, सच कभी नहीं छुप सकता, सच जब भी जागता है तो बड़े बड़े दीवारें जो हैं वो हिल जाती हैं। उन्होंने कहा कि अगर सच की दीवार को कायम किया जाता तो पाकिस्तान के जो उन्होंने कहा कि 2 टुकड़े हुए वो 2 टुकड़े ना होते। उन्होंने जुल्फकार अली भुट्टो को सज़ा देने के हवाले से भी बात की। उन्होंने कहा कि किसी शख्स ने मुझसे सवाल किया था जब 18वीं तरमीम की जा रही थी, तो मैंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं उनको जो 18वीं तरमीम है इनको नहीं छेड़ना चाहिए। ये उन्होंने एक बात की कि एक सहाफ़ी ने मुझसे माजी में सवाल किया था, लेकिन माजी के अंदर अतर मिनल्ला के ऊपर भी एक दाग है। वो दाग क्या है? वो दाग ये है कि जब 9 अप्रैल 2022 को इमरान खान को वजारत आज़मा की कुर्सी से उतारा जा रहा था तो रात को 12 बजे अदालतें खुली थी। उस वक्त जस्टिस अतर मिनल्ला जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। इन साहब ने भी वो रात के अंधेरे के अंदर अदालत खोली थी। इस बात की वजाहत जो आज तक ना हो सकी क्योंकि हकीकत बयान नहीं की जाती। आज अगर आप सच्चाई की बात करते हैं, आज अगर आप ईमानदारी की बात करते हैं, आज अगर आप आइन की बात करते हैं, आज अगर आप कानून की बात करते हैं, तो सबसे पहले आपको अपना जो गरबान है उस गरबान को झांकना चाहिए कि मेरे गरबान के अंदर जो छुपे राज हैं वो कौन से राज हैं, मैंने कौन से गुनाह किए हैं। आज अगर आप अपनी नेक नीति के सबूत दे रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपनी ईमानदारी के सबूत देने से पहले आपको अपना गरबान झांकना चाहिए कि मैंने माजी के अंदर क्या किया था। जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि मैं आज भी इस बात के ऊपर मुहर लगाता हूं कि इमरान खान आज भी मासूम हैं। उन्होंने नाम तो नहीं लिया लेकिन एक इशारा उन्होंने इमरान खान की तरफ किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान मासूम है और जब उसके ऊपर लगा इल्ज़ाम जो है वो सच साबित नहीं हुआ तो उसको जेल के अंदर नहीं होना चाहिए। उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट के अंदर भी ये बात कही थी। उन्होंने ये भी कहा था कि इमरान खान के बगैर जो पार्लियामेंट है वो बेमानी है। उस पार्लियामेंट का कोई वजूद नहीं है जिस पार्लियामेंट के अंदर इस पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का सरबराह इमरान खान मौजूद ना हो तो वो पार्लियामेंट जो है वो बेमानी है।
انہوں نے اپنے ججز کو بھی کہا کہ آپ کو سیاسی لیڈر کے خلاف فیصلہ دینے سے پہلے آپ کو نہ کسی تنقید میں آنا چاہیے، آپ کو نہ کسی کے دباؤ میں آنا چاہیے۔ آپ حق کی بات کریں، آپ سچ کی بات کریں اور حقیق پر مبنی جو فیصلے ہیں وہ دیں۔ آپ یہ نہ ہو کہ جو انہوں نے کہا کہ 2 ججز ہوں، یہ 2 ججز کی آزادی رائے کے اوپر انہوں نے بات کی، تو یہ مطیع اللہ جان کا ایک سوال تھا کہ انہوں نے کہا کہ 13 جنوری کی رات جو ایک فیصلہ آیا، اس فیصلے کے اندر 3 رکنی بینچ تھا، تو اس فیصلے کے متعلق انہوں نے کہا کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا، اس فیصلے کے اندر آزادی رائے کو نہیں دیکھا گیا۔ تو جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ میں کہتا ہوں کہ 2 ججز جو ہیں ان کو آزاد رہنا چاہیے تھا، وہ آزاد فیصلہ کرتے، کیونکہ آپ دیکھیں، آپ نے لائیو سٹریم دیکھی ہے، آپ نے لائیو سماعت دیکھی ہے، اس سماعت کے اندر جو 2 ججز تھے وہ خاموش رہے اس فیصلے کے اوپر۔ ان کا یہ حق نہیں بنتا تھا کہ وہ خاموش رہیں، اور آئین کا آرٹیکل جو 17 ہے اس کے حقوق کو سلب کیا جا رہا تھا، تو ان کو اس بات کے اوپر خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا۔ یہ آج کی جسٹس اطہر من اللہ کا جو خطاب تھا اس کے اندر ان کی یہ جو وضاحت ہے بڑی واضح ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس فیصلے کے اندر آزادی رائے نہیں تھی، یہ کسی اور کا فیصلہ تھا۔ یعنی میں آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ صحافیوں کے کچھ یہ سوال بھی تھے کہ جو کچھ مخصوص صحافی ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلہ آنے سے پہلے ان کو پہلے سے خبر ہوتی ہے کہ فیصلہ یہی آنا ہے، تو اس کے اوپر یہ تو آزادی رائے نہیں رہی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ یہ جو میرے متعلق ایک واٹس ایپ گروپ کی بات کی جا رہی ہے، یا میرے جو 2 پلاٹ کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، میں ان کی تنقید کے اندر نہیں آؤں گا، اور ججز کو تنقید برداشت بھی کرنی چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی میں اس طرح کا کوئی کام کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بڑے واضح انداز کے اندر یہ بات کہی کہ جب کوئی ملزم جیل کے اندر ہو، اس کو اگر کسی مخالف کے حق میں فیصلہ آ جائے یا ریلیف مل جائے، تو اس کے مخالف کو یہ نہیں کہ وہ ججز کے اوپر جو ہے وہ الزام لگائے، ججز کو گالی دے، ججز کے اوپر تنقید کریں، اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے بڑا واضح کہا۔ اور مطیع اللہ جان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کا بڑا اہم بات یہی ایک فیصلے کے اوپر تھی، جو کسی کے چہرے سے نقاب کو اتارا جائے تو وہ نقاب صرف اترتا ہے اور اس کا چہرہ واضح دکھائی دیتا ہے، لیکن پھر بھی جو لوگ ہیں وہ خاموش ہیں۔ لیکن کس لیے خاموش ہیں؟ اس خاموشی کو توڑنا پڑے گا۔ آخر کب تک یہ لوگ خاموش رہیں گے اس طرح کے فیصلوں کے اوپر؟ اپنی خاموشی کو جو ہے وہ دبائے رکھیں گے تو پھر جو آزادی رائے ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ 3 کردار جو ہیں، میں نے آپ کو یہ بات کہی کہ ان 3 کرداروں سے عمران خان اور بلاول کو جو ہے وہ ہوشیار رہنا چاہیے، کیونکہ اس وقت گراؤنڈ کے اوپر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کسی کو جلسے کی اجازت نہیں ہے، کسی کو کمپین کی اجازت نہیں ہے، کسی سے جو ہے وہ اپنا حق جو ہے وہ اس کو اپنے حق کے استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن جس کو اجازت ہے وہ گراؤنڈ پر نہیں آ سکتا، اور نہ ہی وہ قوم کا سامنا کر سکتا ہے۔ وہ اس جال کے اندر پھنس چکا ہے
وہ آگے کی طرف چلتا ہے بھی اس کو موت دکھائی دے رہی ہے، اور پیچھے کی طرف جاتا ہے پیچھے بھی اس کو جو ہے وہ کھائی نظر آ رہی ہے، اور کھائی میں کے اندر گرتا ہے تو اس کی موت ہے۔ اس لیے وہ کردار جو کھیل انہوں نے کھیلا تھا، وہ کھیل تو وہ کھیل چکے ہیں، لیکن وہ کھیل جو ہے وہ فیل ہوتا نظر آ رہا ہے۔ لیکن اب کسی اور سازش کی تیاری کی جا رہی ہے، کوئی اور جو ہے وہ ایک کھیل کھیلا جائے گا جس کے اندر پہلے بھی ملک کے اندر نقصان ہوا تو آج بھی وہ نقصان کی طرف جو ہیں وہ جا رہے ہیں۔ کسی کے واٹس ایپ کے ذریعے اگر فیصلے اس ملک کے کیے جاتے رہے تو اس کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کے سامنے آئے۔ اس وقت تحریک انصاف جو ہے وہ میدان کے اندر اتر چکی ہے، ان سے فیلڈ بھی ایک کھینچ لیا ہے، اور ان سے لیول پلینگ بھی جو ہے وہ کھینچ لیا ہے۔ اس کے باوجود بھی جو الیکشن ہے، اس الیکشن کے اندر جو عوام ہے وہ کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہی ہے، لیکن اس سے پہلے جو الیکشن ہوتا تھا اس کے اندر کینڈیڈیٹ جو تھا وہ ووٹر کو ڈھونڈتا تھا۔ لیکن آج جو صورتحال ہے وہ بدل چکی ہے۔ ماضی آپ کو یاد آئے، لیکن مستقبل کے اندر جو بھی ہوگا وہ 8، 7 اور 9 جو دن ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ اس کے اندر جو ہیں اس ملک کی سلامتی اور اس ملک کی بقا اور اس ملک کے مستقبل کا جو ہے وہ فیصلہ ہوگا۔ جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں گے۔ آج کی اپڈیٹ یہاں تک تھی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں۔ اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو۔